دلوں میں جب سے بسے ہیں میرے آقا محمد، اندھیروں میں بھی چمکتے ہیں ہدایت کے سبھی رستے۔ وہی رحمت کا سمندر، وہی دل کا سکون جاں، وہی محبوب خدا، وہی امت کی ہے پہچان۔ مدینہ کی گلیوں کا تصور جب بھی آتا ہے، دل بے تاب اشکوں سے وہ سا کر ہی لیتا ہے۔ وہ سبز گنبد کی ٹھنڈی چھاؤں روح کو چھو جاتی، ہر ایک دھڑکن محبت کا نیا نغمہ سناتی ہے۔ کرم کی عظمت لفظوں میں کہاں ہے، جہاں ہر سانس بندگی کی خوشبو ساتھ لے آئے۔ کعبہ کی سمت اٹھنے والی ہر دعا پیاری لگے، وہی جھکتا ہوا ہر سر خدا کو سب سے پیارا لگے۔ میرے سرکار کی سیرت سراپا نور رحمت ہے، محبت صبر عفو احسان ہی ان کی حقیقی دولت ہے۔ وہی سکھلاتے ہیں ہر دل میں اخلت کے چراغ جلانا، یتیموں پر کرم کرنا، غریبوں کو گلے لگانا۔ خدایا اپنے محبوب کا عشق عطا فرما، ہمارے دل کو قرآن کی روشنی عطا فرما۔ ہمیں ہر لمحہ سچائی امانت پر قائم رکھ، اور اپنی پاک رضا کے راستے پر دائم رکھ۔ مدینہ کی اذانوں کی صدا جب دل میں گونجے گی، تو ہر ایک بے قرار روح کو راحت ہے راحت ہوگی۔ اگر قسمت میں لکھ دے تو وہ ساتھ بھی دکھا گئے نا، ادب سے روضہ اقدس پہ جا کر سلام کہنا۔ درود پاک کی خوشبو سے مہک جائے یہ زندگی، ہر ایک لمحہ بنے شکر، ہر ایک سانس بنے بندگی۔ زبان پر نام احمد، بل میں رب کی یاد رہے، اسی نسبت سے دنیا بھی سنور جائے آخرت بھی۔ مکہ کی روشنی، مدینے کی محبت، رب کا قرآن، یہی مومن کے دل کا سب سے خوبصورت ہے سامان۔ چلو کردار ایسا ہو کہ ہر انسان دعا دے دے، ہمارے حسن اخلاق سے زمانہ روشنی لے لے۔ قیامت کے دن بھی اے مولا یہی امید باقی ہو، تیرے محبوب کی شفاعت کی خوشخبری کافی ہو۔ جنت للفردوس میں اپنا کرم شامل عطا کرنا، اور دیدار حرم و طیبہ بار عطا کرنا۔ آخر میں یہی دعا ہے رب کریم و مہرباں، ہر دل میں اپنی یاد اور نبی کی محبت رکھ۔ ہم سب کو مقام کرم اور مدینہ منورہ کی حاضری نصیب فرما، اور ہماری زندگی کو ایمان اخلاص اور رحمت سے بھر دے۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد و علی آل سیدنا محمد۔ ہاں
में जब से बसे हैं मेरे आका मोहम्मद, अंधेरों में भी चमके हैं हदायत के सभी रस्ते। वही रहमत का समंदर, वही दिल का सुकून जान, वही महबूबे खुदा, वही अम्मत की है पहचान। मदीना की गलियों का तस्वर जब भी आता है, दिले बेताब अश्कों से वो सा कर ही लेता है। वो सब्ज गुंबद की ठंडी छाँव रूह को छो जाती, हर एक धड़कन मोहब्बत का नया नगमा सुनाती है। मक मुकरम की अजमत लफ्जों में कहाँ आए, जहाँ हर सांस बंदगी की खुशबू साथ ले आए। काबा की समत उठने वाली हर दुआ प्यारी लगे, वो ही झुकता हवा हर सर खुदा को सबसे प्यारा लगे। मेरे सरकार की सेरत सरापा नूरे रहमत है, मोहब्बत सबर अफू एहसान ही उनकी हकीकी दौलत है। वही सुख लाते हैं हर दिल में खूत के चिराग जलाना, यतीमों पर करम करना, गरीबों को गले लगाना। खुदाया अपने महबूब का इश्क आता फरमा, हमारे दिल को कुरान की रोशनी अता फरमा। हमें हर लम्हा सच्चाई अमानत पर कायम रख, और अपनी पाक रजा के रास्ते पर दायम रख। मदीना की अजानों की सदा जब दिल में गूंजेगी, तू हर एक बेकरार रूह को राहत ही राहत होगी। अगर किस्मत में लिख दे तो वो साथ भी दिखा देना, अदब से रोज़े अक़दस पे जाकर सलाम कहना। दुरूद पाक की खुशबू से महक जाए ये जिंदगी, हर एक लम्हा बने शकर, हर एक सांस बने बंदगी। ज़बान पर नाम अहमद, दिल में रब की याद रहे, असी नस्बत से दुनिया भी संवर जाए आखिरत भी। मक्का की रोशनी मदीने की मोहब्बत रब का कुरान, यही मोमिन के दिल का सबसे खूबसूरत है सामान। चलूं किरदार ऐसा हो कि हर इंसान दुआ दे दे, हमारे हुस्ने अखलाक से जमाना रोशनी ले ले। कयामत के दिन भी ये मौला यही उम्मीद बाकी हो, तेरे महबूब की सिफात की खुशखबरी काफी हो। जन्नत लल फिरदौस में अपना करम शामिल अता करना, और दीदारे हर मुत्तबा बार बार अता करना। आखिर में यही दुआ है रब करीम व मेहरबान, हर दिल में अपनी याद और नईसी की मोहब्बत रख। हम सबको मक्का मुकरमा और मदीने मुनव्वर की हाज़री नसीब फरमा, और हमारी जिंदगी को ईमान अखलास और रहमत से भर दे। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आले सय्यिदिना मुहम्मद मुबारक वसल्लम। मदीना की गलियों का तस्वुर जब भी आता है, दिले बेपाक इश्कों से वो सा कर ही लेता है।